अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए इस चैनल पर आए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की ये वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात से मुताल्लिक़ है। इसमें आपको 15 से ज़ायद जुमले दिए जा रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। सबक की PDF फाइल और व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम की लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आप वहां से ग्रुप में ज़रूर शामिल हों ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हासिल हो सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है दरवाज़ा खोलो या दरवाज़ा खोलिए, ओपन द डोर। इसको अरबी में कहेंगे इफ्तहिल बाब, इफ्तहिल बाब, या आप ये भी कह सकते हैं इफ्तह अलबाब, इफ्तह अलबाब। अगर हम किसी मेल से कह रहे हैं उस वक्त ये जुमला इस्तेमाल करेंगे। इफ्तह खोलो या खोलिए, ओपन, अलबाब दरवाज़ा, द डोर, इफ्तह अलबाब दरवाज़ा खोलो, ओपन द डोर। इसके बाद जुमला है दरवाज़ा खोलो, ओपन द डोर। ये फीमेल के लिए जुमला दिया जा रहा है। अगर किसी फीमेल से आप कह रहे हैं तो कहेंगे इफ्तही अलबाब, इफ्तही अलबाब, इफ्तही खोलो, ओपन, अलबाब द डोर, दरवाज़ा, इफ्तही अलबाब दरवाज़ा खोलो, ओपन द डोर। इसके बाद जुमला है अपना मुंह खोलो, अपना मुंह खोलो, ओपन योर माउथ। इन अरबिक इफ्तह फमका, इफ्तह फमका, इफ्तह खोलो, ओपन, फमका अपना मुंह, योर माउथ, इफ्तह फमका अपना मुंह खोलो। ये मेल के लिए जुमला है। अगर आप किसी मेल से बोल रहे हैं उस वक्त ये जुमला इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद जुमला है अपना मुंह खोलो, ओपन योर माउथ, इफ्तही फमकी। ये फीमेल के लिए जुमला है, फॉर फीमेल। इफ्तही फमकी, इफ्तही खोलो, ओपन, फमकी अपना मुंह, योर माउथ, इफ्तही फमकी अपना मुंह खोलो। इसके बाद जुमला है बोतल खोलो या बोतल खोलिए, ओपन द बोतल। इन अरबिक इफ्तह अज़्ज़ुजाजा, इफ्तह अज़्ज़ुजाजा, इफ्तह अज़्ज़ुजाजा बोतल खोलो। और अगर किसी फीमेल से कह रहे हैं तो इफ्तह के बजाय इफ्तही कहेंगे, इफ्तही अज़्ज़ुजाजा बोतल खोलो, ओपन द बोतल। इसके बाद जुमला है खिड़की खोलो, ओपन द विंडो। इन अरबिक इफ्तह अन्नाफिज़ा, इफ्तह अन्नाफिज़ा, इफ्तह खोलो, ओपन, अन्नाफिज़ा खिड़की, द विंडो, इफ्तह अन्नाफिज़ा खिड़की खोलो। और अगर किसी फीमेल से आप कह रहे हैं तो कहेंगे इफ्तही अन्नाफिज़ा, इफ्तही अन्नाफिज़ा खिड़की खोलिए। इसके बाद जुमला है अपनी आंखें खोलो, अपनी आंखें खोलो या खोलिए, ओपन योर आइस। इन अरबिक इफ्तह आइनैका, इफ्तह आइनैका, इफ्तह खोलो, खोलिए, ओपन, आइनैक अपनी आंखें, योर आइस, आइन आइस को कहते हैं, इफ्तह आइनैक। और अगर किसी आप फीमेल से कह रहे हैं तो कहेंगे इफ्तही आइनैकी, इफ्तही आइनैकी, ओपन योर आइस अपनी आंखें खोलो। इसके बाद जुमला है गेट खोलिए या गेट खोलो, ओपन द गेट। इन अरबिक इफ्तह अलबवाबा, इफ्तह अलबवाबा, इफ्तह खोलो, ओपन, अलबवाबा गेट, द गेट। और अगर किसी फीमेल से आप कह रहे हैं तो कहेंगे इफ्तही अलबवाबा, इफ्तही अलबवाबा, इफ्तही खोलो, अलबवाबा गेट। इसके बाद जुमला है इस दरवाज़े को खोलो, ओपन दिस डोर। इन अरबिक इफ्तह हादल बाब, इफ्तह हादल बाब, इफ्तह खोलो, ओपन, हादा इस, दिस, अलबाब दरवाज़ा, डोर, इफ्तह हादल बाब इस दरवाज़े को खोलो। या आप ये भी यह दरवाज़ा खोलो,
یا یہ والا دروازہ کھولو، اس وقت یہ جملہ استعمال کر سکتے ہیں آپ۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے افتحی ھذا الباب، افتحی ھذا الباب، یہ دروازہ کھولو، اوپن دس ڈور۔ اس کے بعد جملہ ہے اپنا بیگ یا سوٹ کیس کھولو، بیگ یا سوٹ کیس کھولو، اوپن یور سوٹ کیس یا اوپن یور بیگ۔ ان عربک افتح حقیبتک، افتح حقیبتک، افتح کھولو، اوپن حقیبتک اپنا بیگ یا اپنا سوٹ کیس، یور سوٹ کیس یا یور بیگ۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے افتحی حقیبتکی، افتحی حقیبتکی، اوپن یور سوٹ کیس، اپنا بیگ یا سوٹ کیس کھولو۔ اس کے بعد جملہ ہے اپنی آنکھیں کھلی رکھو، اپنی آنکھیں کھلی رکھو، کیپ یور آئیز اوپن۔ ان عربک ابقی عینیک مفتوحتین، ابقی عینیک مفتوحتین، ابقی عینیک اپنی آنکھیں رکھو، کیپ یور آئیز مفتوحتین کھلی، اوپن، ابقی عینیک مفتوحتین اپنی آنکھیں کھلی رکھو۔ اور اگر کسی فیمیل سے بول لیں تو آپ یہاں ابقی عینیک مفتوحتین کہیں گے، کیپ یور آئیز اوپن۔ اس کے بعد جملہ ہے دروازہ کھلا چھوڑ دو، دروازہ کھلا چھوڑ دو یا دروازہ کھلا رکھو، لیو دا ڈور اوپن۔ ان عربک اترک الباب مفتوحا، اترک الباب مفتوحا، اترک چھوڑ دو، لیو الباب دروازہ، دا ڈور، مفتوحا کھلا ہوا، اوپن، اترک الباب مفتوحا دروازہ کھلا چھوڑ دو یا کھلا رکھو۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے اترکی الباب مفتوحا، اترک کے بجائے اترکی کہیں گے، اترکی الباب مفتوحا، لیو دا ڈور اوپن۔ اس کے بعد جملہ ہے دروازہ بند کر دو، دروازہ بند کر دو، کلوز دا ڈور۔ ان عربک اغلق الباب، اغلق الباب یا اغلق الباب، دروازہ بند کر دو، اغلق بند کر دو، کلوز الباب دروازہ، دا ڈور۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو آپ کہیں گے اغلقی الباب، اغلقی الباب، اغلقی بند کر دو، الباب دروازہ، کلوز دا ڈور۔ اس کے بعد جملہ ہے کھڑکی بند کر دو، کلوز دا ونڈو۔ ان عربک اغلق النافذہ، اغلق النافذہ، اغلق بند کر دو، کلوز النافذہ کھڑکی، دا ونڈو۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے اغلقی النافذہ، اغلقی، اغلقی النافذہ کھڑکی بند کر دو، کلوز دا ونڈو۔ اس کے بعد جملہ ہے اپنی آنکھیں بند رکھو، اپنی آنکھیں بند کرو، کلوز یور آئیز۔ ان عربک اغلق عینیک، اغلق عینیک، اغلق بند کرو، کلوز عینیک اپنی آنکھیں، یور آئیز۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے اغلقی عینیک، اغلقی عینیک، اغلقی بند کرو، کلوز عینیک اپنی آنکھیں، یور آئیز، اغلقی عینیک فور فیمیل، اغلق عینیک فور میل۔ اس کے بعد جملہ ہے اپنا منہ بند کرو، کلوز یور ماؤتھ، کلوز یور ماؤتھ۔ ان عربک اغلق فمک، اغلق فمک، اغلق بند کرو، کلوز فمک اپنا منہ، یور ماؤتھ، اغلق فمک اپنا منہ بند کرو۔ اور اگر کسی فیمیل سے کہہ رہے ہیں تو کہیں گے اغلقی فمکی، اغلقی فمکی، اغلقی بند کرو، کلوز فمکی اپنا منہ، یور ماؤتھ۔ فور فیمیل اغلقی فمکی، فور میل اغلق فمکا۔ اس کے بعد جملہ ہے گیٹ بند کرو، گیٹ بند کرو، کلوز دا گیٹ۔ ان عربک اغلق البوابہ، اغلق البوابہ، اغلق بند کرو، کلوز البوابہ گیٹ، دا گیٹ، اغلق البوابہ گیٹ بند کرو، کلوز دا گیٹ۔ فور فیمیل اغلقی البوابہ، اغلقی البوابہ، اغلقی بند کرو، کلوز البوابہ گیٹ، دا گیٹ۔
محترم नाज़रीन इकराम, ये आपको 15 से ज़ायद जुमले दिए गए हैं जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। आप इनको ज़ुबानी याद करें और अपनी रोज़मर्रा गुफ्तगू में इनको इस्तेमाल करें। इनके ज़रिए अरबी बोलने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह ताला आपको अरबी बोलने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। इस वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।